बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो 12 बजने की वजह से ये 20 तारीख है, जुलाई की 20 तारीख, और दिन बदल चुका है। ये मेरा आपसे दूसरा इंटरेक्शन। मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि इमरान खान साहब ने एक बड़ा ऐलान कर दिया है। ये जो टेलीविज़न चैनल्स पर पाबंदी है, और ये जो राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं ना, नहीं है पाबंदी, ड्रामेबाजी है, कुछ नहीं, पाबंदी है। बाकायदा तौर पर किसी वेबसाइट पर आपको इमरान खान का नाम नहीं नज़र आता, चेयरमैन पीटीआई नज़र आता है, और टेलीविज़न चैनल्स के टिकर्स पे भी चेयरमैन पीटीआई नज़र आता है। अब मैं आपको बता दूं कि आज एक जो दिन गुजरा है, बल्कि आज नहीं, जो दिन गुजरा है यानी कि बुध का दिन, उस दिन में हिदायत जारी हुई हैं। हिदायत में ये कहा गया है कि इमरान खान का नाम लिया जाएगा टेलीविज़न चैनल्स पर तब जब गिरफ्तारी होगी। ये गिरफ्तारी जो है वो अगले हफ्ते में किसी वक्त मुमकिन है, और जिस वक्त गिरफ्तारी होगी तो फिर चेयरमैन पीटीआई के बजाय इमरान खान नाम लिया जाएगा। ये आज हिदायत एक जानिब से टेलीविज़न चैनल्स को जारी की गई हैं। इस वीडियो में मज़ीद मैं आपको बताऊंगा कि इमरान खान साहब जो हैं वो इन पाबंदी ज़दा चैनल्स का तोड़ करने के लिए क्या करने जा रहे हैं। इसके अलावा आज़म खान साहब घर आ गए हैं। क्या होने जा रहा है अब जब आज़म खान साहब घर आ गए हैं, ये भी आपको बताऊंगा। और सबसे पहले मैं आपके सामने रखूं कि आमिर डोगर साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा आमिर डोगर साहब ने ये कहा है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं छोड़ेंगे। अब बिलाखिर रिहा हो गए आमिर डोगर साहब, और मुल्तान जेल से रिहाई के बाद उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि पार्टियों पर सख्तियां आती रहती हैं, दोबारा गिरफ्तार करेंगे, हाजिर हूं, कर लें दोबारा गिरफ्तार। दोस्तों की दुआओं से, कोशिशों से रिहा हुआ हूं, हल्के के अवाम की खिदमत करता रहूंगा, जलाओ घिराओ की सियासत की मजम्मत करता हूं, और मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हूं। ये आमिर डोगर साहब ने गुफ्तगू की है। उन्होंने कहा मैं पार्टी नहीं छोड़ा, अपने वालिद की तरह दिलेर हूं, रिवायत बरकरार रखूंगा। तो ये आमिर डोगर साहब की गुफ्तगू। अब आ जाइए इमरान खान साहब आज क्या करने वाले हैं। इमरान खान साहब ने यह कहा है कि महज मुझे नाअहल करवाने और जेल में डालने की गर्ज से किसी भी मामले में मुलव्वस करने, मुझे मौरिद इल्ज़ाम ठहराने के खब्त में, खब्त यानी कि पागलपन, मुब्तला मुजरिमों के नालायक टोले ने एक मरतबा फिर अपने ही पांव पर कुल्हाड़ी मार ली है। वो कहते हैं इन्होंने मुझे साइफर वाले तमाशे को पूरे एहतमाम से बेनकाब करने का एक मौका फराहम कर दिया है। वो ये कहते हैं कि कल, यानी इमरान खान साहब ने ट्वीट लिखा था तब, कल, आज मैं किसी लगी लिपटी के बगैर तमाम तफसीलात कौम के सामने रखूंगा कि कैसे 17 बरस में पहली मरतबा बेहतरीन मुआशी कारकर्दगी का मुजाहिरा करने वाली एक हुकूमत का तख्ता उलटने और इन मुजरिमों जो मुल्क को तबाही के घाट उतार चुके हैं को इक़्तिदार में लाने के लिए एक साजिश रचाई गई। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि ये तफसीलात टेलीविज़न चैनल पर चलने वाले किसी भी ड्रामे से बढ़कर दिलचस्प और सहर अंगेज होंगी। ये इमरान खान साहब ने दावा किया। देखिए हुआ क्या है इस मामले में। फिक्स्ड मैच पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले इसको करार दे रहे हैं। उनका ये कहना है कि एक सबूत है इसका कि लाहौर हाई कोर्ट में छुट्टियां होने के बावजूद इमरान खान के खिलाफ कोई छुट्टियां नहीं है। साइफर नोटिस को हमने लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया था, जिस पर नोटिस जारी करते हुए जस्टिस असजद जावेद घुराल साहब ने FIA को पिटीशन का फैसला आने तक मजीद कार्रवाई से रोक दिया था और हुक्म इम्तना जारी कर रखा था। मगर न जाने छुट्टियों में जब आम आदमी के सीधे केस भी नहीं फिक्स होते, FIA की हुक्म इम्तना को खत्म करने की दरखास्त को न सिर्फ फिक्स किया गया, बल्कि जिन जज साहब ने नोटिस किया था उनके वापस आने का इंतजार किए बगैर ही जस्टिस बाक़िर नजफी के पास लगाया गया, और उन्होंने हमें सुने बगैर कल हुक्म इम्तना खत्म कर दिया। और आज FIA ने इमरान खान को 25 जुलाई के लिए नोटिस जारी कर दिया। इंसाफ का दोहरा मयार कब खत्म होगा? कल जज साहब ने हुक्म इम्तना खत्म किया, आज आजम खान का बयान टेलीविजन चैनल्स पर चलने लगा। FIA ने इमरान खान साहब को अब 25 जुलाई को तलब कर लिया। अगला काम क्या होगा? अगला काम यह होगा कि मुमकिना तौर पर अगले 48 घंटों में, लेकिन अगले 48 घंटे तो बड़ी विंडो है, बहुत मुमकिन है कि आज की तारीख में आज़म खान साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करें।
اچھا پریس کانفرنس بھی یہ مکمل پریس کانفرنس نہیں ہوگی، کیونکہ پریس کانفرنس ہوتی ہے نا، پریس کے تمام ونگز کے نمائندے ہوتے ہیں اور وہ اتنے بڑے معاملے پر پھر بڑی تعداد میں صحافی آتے ہیں، سوالات کرتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کی تشفی، ان کے تمام سوالوں کے جواب ملیں. تو اعظم خان صاحب آج گھر پہنچ گئے نا، آج پریس کانفرنس ہو سکتی ہے، کل ہو سکتی ہے، آج بھی ہو سکتی ہے، یعنی کہ جمعرات کی روز بھی ہو سکتی ہے، جمعے کی روز بھی ہو سکتی ہے، جمعہ مبارک. تو آج ہو سکتی ہے. اعظم خان صاحب کی پریس کانفرنس ممکن ہے کہ پرائیویٹ ٹیلی ویژن چینلز کے کیمروں کو اندر آنے کی اجازت دیے بغیر کی جائے. سرکاری ٹی وی ہے نا پی ٹی وی، تو پی ٹی وی اعظم خان صاحب کی پریس کانفرنس دکھائے گا. اعظم خان صاحب بیان دیں گے، اپنا پورا اسٹیٹمنٹ دیں گے، اور جو اطلاعات آ رہی ہیں اس کے مطابق یہ تحریری بیان ہوگا. اعظم خان صاحب یہ بیان دے کر اور وہ لمیٹڈ رکھیں گے کہ جی مجھے نہیں پتا کرپشن، مجھے نہیں پتا باقی معاملات، مجھے نہیں پتا 9 مئی، میں تو سائفر، اعظم خان صاحب کا رول لمیٹڈ ہے، میں تو سائفر والے معاملے پر بات کرنا چاہوں گا. اور پھر وہ عمران خان صاحب کے بارے میں سائفر والے معاملے پر بیان دیں گے. اور اعظم خان صاحب کا یہ جو بیان ہے اس کے بارے میں کہا جائے گا دیکھا سب ثابت ہو گیا. تو یہ ہوگا، میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا، آپ میں سے بعض لوگوں نے مجھے واٹس ایپ کر کے کہا کہ آپ نے کہا تھا کہ یہ تمام صحافی اس بات پہ سوال نہیں کریں گے کہ اعظم خان کہاں غائب تھے، یہ صرف یہ کہیں گے کہ دیکھا سچ سامنے آ گیا. تو اب وہی ہو رہا ہے. اعظم خان صاحب جو ہیں وہ آج بیان دیں گے اور یہ بیان ہم سب کو سنوایا جائے گا، دکھایا جائے گا ایک لمیٹڈ ونڈو میں، ٹائٹ کر کے یہاں سے لیجئے بس اتنی انفارمیشن. اور یہ ممکن ہے کہ وہ بعد میں صحافیوں کے چند ایک سوالوں کے بعد مزید سوالات نہ لیں، ممکن ہے بالکل ہی سوالات نہ لیں، جو کچھ طے ہوا ہے اس کے نتیجے میں. اعظم خان صاحب کے کیس میں یاد رکھیے گا کہ ان کے تمام فیملی ممبرز یہ کہہ رہے تھے، ان کے خاص طور پر بھتیجے جو میڈیا سے رابطے میں تھے، کہ ہمیں نہیں پتا اعظم خان صاحب کہاں ہیں. پولیس عدالت کو بتا رہی تھی ہمیں نہیں پتا کہاں ہیں، پیش رفت رپورٹ یہ تھی کہ کچھ نہیں پتا چل رہا. اور پھر جس وقت اعظم خان صاحب کا بیان آ گیا اس کے بعد اعظم خان صاحب گھر آ گئے. اور اب 24 بہت ممکن ہے مزید یہ کہ 48 گھنٹوں کے اندر اعظم خان صاحب کی پریس کانفرنس ہو جائے گی. یہ بات مستند ترین ٹاؤٹ نے، یاد رکھیے گا، جو سب سے مستند ٹاؤٹ ہے، اس مستند ترین ٹاؤٹ نے جو ہے وہ ٹیلی ویژن چینلز پر بتا دی ہے کہ اعظم خان صاحب یہ کرنے والے ہیں. لیکن دیکھیے ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے، جاتے جاتے ہمارے ہاں زرداری صاحب کی حکومت تھی، میمو گیٹ آیا تھا، زرداری صاحب غدار ہو گئے تھے. میاں صاحب کی حکومت تھی، ڈان لیکس ہوئی تھی، میاں صاحب غدار ہو گئے تھے. عمران خان صاحب کی حکومت، سائفر آیا، اور تعلقات خراب ہونے کے بعد ہی تمام چیزیں ہوئی، تینوں، میمو گیٹ بھی، ڈان لیکس بھی اور سائفر بھی. سائفر آیا اور اب عمران خان نے ملکی مفادات کو نقصان پہنچایا، عمران خان صاحب بھی غدار ہو گئے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.